अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ बिन्ते नवाज़ और आप देख रहे हैं बिन्ते नवाज़ कुरानिक एजुकेशन। आज हमारे इस सबक का उन्वान है सूरह बकरा आयत नंबर 68 बिमा तजवीद और इजरा कवायद। आइए अपने सबक का आगाज़ ताउज़ तस्बीह की तिलावत से करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालू उदउ लना रब्बक युबय्यिन लना मा ही قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك अलिफ खाली से पहले किसी भी हर्फ के ऊपर ज़बर हो ऐसा अलिफ अलिफ मद्दा कहलाता है। अलिफ मद्दा को दो हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। यहाँ इज्तिमाई साकिनैन फी कलमतैन का पहला तरीका हो रहा है, वो इसलिए कि कलमे दो हैं और इन दो कलमों में तीन साकिन एक साथ जमा है। पहला साकिन वाव मद्दा, हुर्फे मद्दा में से वाव मद्दा, दूसरा साकिन हमजतुल वसल, तीसरा साकिन ये दाल साकिन। अब इन तीनों को एक साथ पढ़ना नाजायज़ था। इसे जायज़ करने के लिए इज्तिमाई साकिनैन फी कलमतैन के पहले तरीके के मुताबिक अगर पहला साकिन हुर्फे मद्दा का हो तो हज़फ कर दिया जाता है। हमने हुर्फे मद्दा को हज़फ कर दिया। हमजतुल वसल दरमियानी कलाम में आने की वजह से हज़फ हो गया। ये जो दाल साकिन है इसको हम पेश वाली लाम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। अलिफ खाली से पहले किसी भी हर्फ के पास ज़बर हो ऐसा अलिफ अलिफ मद्दा कहलाता है। अलिफ मद्दा को दो हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। रा के पास ज़बर है, ज़बर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन आगे बा मुशद्दद है। मुशद्दद हर्फ दो मरतबा पढ़ा जाता है, एक मरतबा अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक या अगले साकिन या मुशद्दद हर्फ से मिलकर। यहाँ बा पहली मरतबा रा से मिलकर पढ़ा जाएगा और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक यानी ज़बर के साथ पढ़ा जाएगा। रा के पास ज़बर होने की वजह से हम इस रा को मोटा पढ़ेंगे। काफ के पास ज़बर है, ज़बर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ेंगे। हम कैसे पढ़ेंगे? क़ालू उदउ लना रब्बक युबय्यिन लना मा ही। या के ऊपर पेश है, पेश को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ेंगे। बा के ऊपर ज़बर है, ज़बर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते, लेकिन आगे या मुशद्दद है। मुशद्दद हर्फ दो मरतबा पढ़ा जाता है, एक मरतबा अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक या अगले साकिन या मुशद्दद हर्फ से मिलकर। यहाँ या पहली मरतबा बा से मिलकर पढ़ा जाएगा, दूसरी मरतबा नून साकिन से मिलाकर पढ़ेंगे। ठीक है, इसके अलावा नून साकिन के बाद लाम और रा में से लाम आ रहा है, इसलिए यहाँ पर नून साकिन को हम लाम से मिलाकर इस तरह पढ़ेंगे कि दोनों एक साथ मुशद्दद अदा हो लेकिन गुन्ने के बगैर, और इस कायदे का नाम होगा इदगाम बिला गुन्ना। लाम के ऊपर ज़बर है, ज़बर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं। अलिफ खाली से पहले किसी भी हर्फ के ऊपर ज़बर हो ऐसा अलिफ अलिफ मद्दा कहलाता है। अलिफ मद्दा को दो हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। यहाँ भी अलिफ मद्दा हो रहा है, दो हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ा जाएगा। या हालत वक्त में या का ज़बर हज़फ हो जाएगा, कलमे का आखिरी हर्फ यानी या साकिन हो जाएगा और वक्त बनेगा वक्त बिल इस्कान। इसके अलावा हालत वक्त में या साकिन उससे पहले किसी भी हर्फ के नीचे ज़ेर होने की वजह से ये या जो है या मद्दा बन गई। ठीक है, और इसको हम दो हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। हम कैसे पढ़ेंगे? क़ालू उदउ लना रब्बक युबय्यिन लना मा ही قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر। अलिफ खाली से पहले किसी भी हर्फ के पास ज़बर हो ऐसा अलिफ अलिफ मद्दा कहलाता है। अलिफ मद्दा को दो हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। हमज़ा के नीचे ज़ेर है, ज़ेर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन आगे नून मुशद्दद है। मुशद्दद हर्फ दो मरतबा पढ़ा जाता है, एक मरतबा अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक या अगले साकिन या मुशद्दद हर्फ से मिलकर। यहाँ नून पहली मरतबा हमज़ा के साथ मिलाकर पढ़ा जाएगा और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक यानी ज़बर के साथ पढ़ा जाएगा। इसके अलावा नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद में हमेशा हरकतैन मिकदार गुन्ने के साथ पढ़ते हैं, तो यहाँ हम गुन्ना करेंगे। हाँ के ऊपर उल्टा पेश है, उल्टे पेश को दो हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। वाव साकिन से पहले किसी भी हर्फ के ऊपर पेश हो ऐसा वाव मद्दा कहलाते हैं। वाव मद्दा को दो हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। हमज़ा के नीचे ज़ेर है, ज़ेर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन आगे नून मुशद्दद है। मुशद्दद हर्फ दो मरतबा पढ़ा जाता है, एक मरतबा अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक अगले साकिन या मुशद्दद हर्फ से मिलकर। यहाँ नून पहली मरतबा हमज़ा के साथ मिलाकर पढ़ जाएगा और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के साथ यानी ज़बर के साथ पढ़ेंगे। ठीक है, अलिफ खाली से पहले किसी भी हर्फ के ऊपर ज़बर हो ऐसा अलिफ अलिफ मद्दा कहलाता है। अलिफ मद्दा को दो हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। रा के ऊपर ज़बर होने की वजह से हम इस रा को मोटा पढ़ेंगे। ता के ऊपर दो पेश की तनवीन है, लाम और रा में से लाम आ रहा है, तो हम दो पेश की तनवीन को लाम से मिला के इस तरह पढ़ेंगे कि दोनों एक साथ मुशद्दद अदा हो लेकिन गुन्ने के बगैर, और इस कायदे का नाम होगा इदगाम बिला गुन्ना। ठीक है,
الف خالی سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہے ایسا الف الف مد داخل آتا ہے، الف مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. ہم کیسے پڑھیں گے؟ بقرۃ اللہ. ٹھیک ہے، الف خالی اس سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہے ایسا الف الف مد داخل آتا ہے، الف مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. را کے نیچے زیر ہونے کی وجہ سے اس را کو ہم باریک پڑھیں گے. ضاد کے اوپر 2 پیش کی تنوین ہے اور 2 پیش کی تنوین کے بعد ینمو کے متحرک حروفوں میں سے واو آ رہا ہے، تو ہم 2 پیش کی تنوین کو ینمو کے متحرک حروف یعنی واو سے ملا کر ایسے پڑھیں گے کہ دونوں ایک ساتھ مشدد ادا ہو اور حرکتین مقدار غنہ بھی، اور اس قاعدے کا نام ہوگا ادغام مع الغنہ. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ واو کا مضبوطی اور جماع کے ساتھ پڑھیں گے. الف خالی سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہے ایسا الف الف مد داخل آتا ہے، الف مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. باقی نیچے زیر ہے، زیر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکے دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھتے ہیں، لیکن آگے کاف ساکن ہے. ساکن حرف سے اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر ایک مرتبہ پڑھا جاتا ہے. ساکن حرف کی آواز اس کے مخرج میں رک جاتی ہے. ٹھیک ہے، را کے اوپر 2 پیش کی تنوین ہے، حالت وقف میں 2 پیش کی تنوین حذف ہو جائے گی، کلمے کا آخری حرف یعنی را ساکن ہو جائے گا اور وقف بنے گا وقف بالاسکان. ٹھیک ہے، اب را ساکن ما قبل حرف ساکن ما قبل حرف مکسور ہے، تو یعنی را ساکن ہے، حالت وقف میں را ساکن ہو جائے گا نا. را ساکن کے سے پہلے والا جو حرف ہے وہ بھی ساکن، اس سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہونے کی وجہ سے اس را کو ہم حالت وقف میں باریک پڑھیں گے. اور اگر ہم یہاں سے وصل اٹھاتے ہیں تو وصل اٹھانے کی صورت میں را موٹی پڑی جائے گی اور 2 پیش کی تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے عین آنے کی وجہ سے یہاں پہ ہم اظہار حلقی کا قاعدہ کریں گے. ٹھیک ہے، یعنی نون تنوین میں چھپے نون ساکن کو ہم خوب ظاہر کر کے پڑھیں گے اس کے مخرج و صفات کے ساتھ. ٹھیک، الف خالی سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہو ایسا الف الف مد داخل آتا ہے، الف مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. نون کے اوپر 2 پیش کی تنوین ہے اور تنوین کے بعد حرف با آ رہا ہے، تو یہاں اقلاب کا قاعدہ ہوگا، یعنی ہم تنوین میں چھپے نون کی آواز کو میم سے بدل کے اخفائی شفوی کے ساتھ ادا کریں گے. یا ساکنوں سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہو ایسی ہے یائلین کہلاتی ہے، یائلین کو 1.5 حرکت دیر لگا کر نرمی اور سہولت کے ساتھ پڑھتے ہیں. دال کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑے زبر کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. کاف کے اوپر زبر ہے، زبر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکے دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ حالت وقف میں کاف کا زبر حذف ہو جائے گا، کلمے کا آخری حرف یعنی کہ کاف ساکن ہو جائے گا اور وقف بنے گا وقف بالاسکان. ہم کیسے پڑھیں گے؟ عوان بین ذلک فافعلوا ما تؤمرون. فا کے اوپر زبر ہے، زبر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکے دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھتے ہیں، لیکن آگے فا ساکن ہے. ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر ایک مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ساکن حرف کی آواز اس کے مخرج میں رک جاتی ہے. اس کے علاوہ یہ حمزہ حمزۃ الوصل تھا جو درمیانی کلام میں آنے کی وجہ سے حذف ہو گیا. واو ساکنوں سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر پیش ہو ایسا واو مدہ کہلاتے ہیں، واو مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. الف خالی سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہو ایسا الف الف مدہ کہلاتا ہے، الف مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. تا کے اوپر پیش ہے، پیش کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکے دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھتے ہیں، لیکن آگے حمزہ ساکن ہے. ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر ایک مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ساکن حرف کی آواز اس کے مخرج میں رک جاتی ہے، لیکن حمزہ ساکن کی آواز اس کے مخرج میں جھٹکے کے ساتھ رکتی ہے. را کے اوپر پیش ہے، پیش کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھتے، لیکن آگے واو ساکن ہے. ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر ایک مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ساکن حرف کی آواز اس کے مخرج میں رک جاتی ہے. اس کے علاوہ را کے اوپر پیش ہونے کی وجہ سے ہم اس را کو موٹا پڑھیں گے. واو ساکنوں سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر پیش ہو ایسا واو مدہ کہلاتا ہے، واو مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے، لیکن آگے نون کا سکون عارضی وقف کی صورت میں آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر مد بنے گی مد عارض وقفی، جس کی مقدار 2 4 6 حرکت ہے، لیکن 6 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے. تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ فافعلوا ما تؤمرون. اس میں آ کے پڑھ لیتے ہیں قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. صدق الله العلي